बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपको एक ऐसा मुजर्रब वजीफ़ा बताऊंगी जिसको करने से घंटों में नहीं बल्कि मिनटों में दौलत के नज़ारे देखोगे। आज आपको वो ख़ास तस्बीह बताऊंगी और किस तरतीब से आपने ये वजीफ़ा पढ़ना है। अच्छी तरह तवज्जो से समझ लें, फिर मत कहना कि वजीफ़ा समझ नहीं आया, क्योंकि आज का वजीफ़ा इतना मुजर्रब है, इतना ख़ास है कि इस वजीफ़े को पढ़ते ही इंशाअल्लाह जो हाजत होगी, जो मुराद होगी, फ़ौरी तौर पर पूरी हो जाएगी। आप लोग अपना दिल छोटा मत करना, अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए किसी भी वक्त यह वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा पढ़ के देख लेना। इस वजीफ़े को चाहो तो एक मरतबा पढ़ लो, चाहो तो रोज़ाना भी पढ़ सकते हो, कोई पाबंदी नहीं। ये ऐसा वजीफ़ा है कि 2 मिनट के अंदर अंदर आप लोग दौलत के नज़ारे देखोगे। आप अपने घर में, कारोबार में, जेब में पैसे आते हुए देखोगे। आज अगर दर दर की ठोकरें खा रहे हो, आज अगर मारे मारे घूम रहे हो, तो बिल्कुल मायूस मत होना। ये वजीफ़ा इतना आसान है कि कोई छोटा सा भी बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े आराम से, सुकून से पढ़ सकता है। जो मेरे भाई बहनें पढ़ना नहीं जानते, वो भी मेरे साथ साथ इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा। 30 सेकंड अपनी ज़िंदगी के इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए निकाल लीजिएगा। आपको अपनी मर्ज़ी के दिन ये वजीफ़ा पढ़ना है। जब आपका दिल करे एक मरतबा किसी भी दिन ये वजीफ़ा पढ़ लेना, चाहो तो रोज़ाना भी पढ़ सकते हो, कोई पाबंदी नहीं है। पूरे दिन में एक मरतबा पढ़ लो तो काफ़ी है। ये वजीफ़ा दौलत का बादशाह वजीफ़ा है। अगर आप लोग गैबी तरीक़ों से पैसे को हासिल करना चाहते हो, घर में बरकतें चाहते हो, घर से लड़ाई झगड़ों का ख़ात्मा चाहते हो, बीमारी को दूर होते हुए देखना चाहते हो, कर्ज़ों को अदा करना चाहते हो, अगर चाहते हो कि आपकी गरीबी फ़ौरी तौर पर ख़त्म हो जाए, घरों में बरकतें हों, कारोबार अरूज पर चला जाए, बंद तकदीर के अगर ताले खोलना चाहते हो तो इस वजीफ़े को चलते फिरते एक मरतबा पढ़ के देख लेना। ऐसी आपकी किस्मत चमकेगी कि आप लोग हैरान रह जाओगे। आपकी अकल हैरान रह जाएगी कि ये अचानक दौलत का तूफ़ान कहाँ से आ गया। आप लोग इस वजीफ़े को मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लो, लेकिन जिस तरतीब से, जिस तरीके से मैं आज आपको बताऊँगी, सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ लेना। आपकी अगर किस्मत ना खुल जाए तो फिर मुझे कहना, आपके नसीब चमके तो फिर मुझे कहना, आपको दौलत ना मिले तो फिर मुझे कहना। आप लोग अगर सुबह के वक्त ये वजीफ़ा पढ़ लेते हो तो ये ऐसा पावरफुल दौलत को खींचने वाला वजीफ़ा है कि शाम तक या रात तक आपको दौलत मिलना शुरू हो जाएगी। दौलत मिलने के असबाब बनना शुरू हो जाएंगे, या भी तरीके से आपके घर में दौलत आना शुरू हो जाएगी। आपको करना क्या है कि इस वजीफ़े को पढ़ते वक्त आपको सिर्फ़ एक बात का ध्यान रखना है। अपनी पूरी तवज्जो, अपना पूरा ध्यान इस वजीफ़े को पढ़ने में लगा देना है। आप लोग घर में हो, घर में बैठ जाओ, दुकान में हो, दुकान में बैठ जाओ, जिस जगह मौजूद हो सुकून से आप लोग बैठ जाओ। जब तमाम काम से फारिग हो जाओ, जब आप लोग बिल्कुल फ्री हो जाओ, और ऐसे वक्त में पढ़ना जब आप लोग वजीफ़ा पढ़ते रहो, इस दौरान आपको कोई आवाज़ ना दे, कोई आपको तंग ना करे। जिस कोने में, गांव में, गली में, मोहल्ले में आप ये वीडियो देख रहे हो, आप कोशिश करना जैसे ही वीडियो देखो, पहले तो वीडियो पूरी देख लेना, इस वीडियो को समझ लेना और कोशिश करना इसी वक्त ये वजीफ़ा पढ़ लेना। चाहे आप घर में हो या कोई भी वक्त हो, फजर का हो, शाम का हो, आधी रात हो, कोई भी वक्त हो, इसी वक्त पढ़ लेना। क्योंकि इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए ना दिन की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई पाबंदी है और ना वक्त की कोई पाबंदी है। बिल्कुल आप सुकून से जब चाहो पढ़ सकते हो। अमल बताने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी गुजारिश करूंगी कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। अमल ये है कि बावजूद मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लीजिएगा, कोई सा भी दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। ये
درود ہجرا ہے۔ اگر یہ پڑھنا چاہیں یہ پڑھ لیں۔ جو درود پڑھنا چاہیں آپ لوگ ایک مرتبہ درود لازمی پڑھ لیجئے گا۔ آپ کو جو درود پاک یاد ہو درود ابراہیم ثواب کے لیے ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کے اوپر قرضہ ہے، آپ قرض سے نجات چاہتے ہیں، آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، اپنا ذاتی گھر خریدنا چاہتے ہیں، آپ کی اولاد آپ کا کہا نہیں مانتی، نافرمان اولاد کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کی کمی کے لیے پڑھ لو، آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے اس کے لیے پڑھ لو، کوئی بھی آپ کی خواہش ہے جو آج تک پوری نہیں ہو سکی اس کے لیے پڑھ لو۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ۔ یہ وظیفہ آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے یہ اچھی طرح سمجھ لیں۔ استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ دو بار ہو گیا، استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے پڑھتے ہوئے یہ وظیفہ آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ جب 3 بار آپ پہلے نمبر والا وظیفہ پڑھ لیں تو پھر دوسرے نمبر پر آپ کو آج کے عمل میں جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ۔ دوسرے نمبر پر آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں اور ان کلمات کو بھی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ یہ دونوں وظائف 3 بار پڑھنے کے بعد اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ بہت ہی خاص ہے، یہ وظیفہ آج کے عمل میں ریڑھ کی ہڈی کا کام کرے گا۔ آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر اللہ الصمد کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد ایک بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے اللہ الصمد کو آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد کو جب آپ لوگ 11 مرتبہ سب سے آخر میں پڑھ لو تو اس کے بعد کرنا کیا ہے اب یہ سمجھیے گا، ویڈیو کو چھوڑ کر مت جائیے گا۔ آخر میں آپ کو ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ جب درود پاک بھی پڑھ لیں تو اب آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کر کے پھونک مار کے اپنے چہرے پر پھیر لیں، اپنی پیشانی پر پھیر لیں، اپنے سر پر پھیر لیں، اپنے سینے پر پھیر لیں اور اسی وقت دعا مانگ لیں۔ جو حاجتیں ہوں، جو پریشانیاں ہوں، مصیبت، دکھ، تکلیف، بیماریاں ہوں، ان کے لیے اللہ پاک سے خوب دعا مانگیے گا۔ یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ نے گھر میں برکتیں آنا، نیک بختیاں آپ کو ہونا شروع ہو جائیں گی، مشکلات آسان ہو جائیں گی۔ ایک دفعہ اللہ کی ذات پر یقین کر کے اس عمل کو کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی زندگی کا رخ بدل جائے گا۔ آپ جو بھی اللہ تعالیٰ سے اس عمل کو کر کے مانگیں گے آپ کے گھر میں ہر قسم کی بے برکتیاں، مشکلات، مصیبتیں دور ہونا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ اس عمل کی بہت زیادہ برکات اور فضیلتیں ہیں اور بہت لوگوں نے اس عمل کو کر کے کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ اس لیے آپ کو یہ عمل بتا رہی ہوں کہ آپ کیوں خوشیوں سے محروم ہیں، کیوں الجھنوں پریشانیوں کا شکار ہیں۔ آپ بھی اس عمل کو کر کے خوشیاں پائیں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اس عمل کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔